Hafsa, are you there? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हफ्सा आप हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। जी, आप रिसाइट करें। जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ़ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा ला तुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। सदक़ल्लाहु। बारकल्लाह, बहुत अच्छा। बस सिर्फ थोड़ा सा ये है कि तुम्मा लतुसअलुन्ना है, ला को उसका लंबा नहीं करना, क्योंकि ये जो ला होता है ना, इसका मतलब होता है इंडीड, श्योरली, और ला का मतलब जो होता है लंबा वाला ला, उसका मतलब होता है नो। तो फिर वो बिल्कुल ऑपोजिट मीनिंग हो जाता है। ठीक है जी। ठीक। अब जल्दी से मुझे कौन हैंड रेस करके बताएगा? बारकल्लाह फी हफ्सा, कौन इसका तर्जुमा पढ़ेगा? मैं शेयर करूंगी स्क्रीन पे, कौन पढ़ना चाहेगा? ईमान। चलें जी, ईमान। जी ईमान। The mutual rivalry for worldly increase diverts you until you visit the graves. Nay, you shall soon know. Then, nay, you shall soon know. Nay, if you knew with a sure knowledge, you shall surely see hell. Then you shall see it with the eye of certainty. जी, एक्चुअली जो अल्हाकुम बारकल्लाह फी ईमान, ये जो सूरा है, इसके अंदर हम लोगों को ये बताया जा रहा है कि जब तक इंसान जो है वो कॉन्स्टेंटली क्या करता रहता है, कम्पीट करता रहता है, कि उसको बहुत ज्यादा तकासुर जो है वो कसरत से है, कि बहुत सारी चीजें जमा करना चाहता है, बहुत सारी चीजें करना चाहती है, वो डाइवर्ट करती रहती है उसको, जब तक वो डाई होने के करीब आ जाता है। और फिर वो देख लेगा कि किस चीज को, हेल फायर को, सर्टेनली वो देख लेगा। और ये हमने स्पेशली आज ये सूरत इसलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि जो चीजें हम आज डिस्कस करेंगे उसके अंदर आखिर टॉपिक्स आएंगे। ठीक है, चलें जी, लेट्स स्टार्ट। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। चले, अब मैं एक दफा पढ़ती हूँ और तब तक बाकी सब लोग अपने प्रीवियस हैंड्स जो हैं वो डाउन कर ले। हफ्जा और ईमान क्योंकि कंट्रीब्यूट कर चुके हैं, उसके अलावा मुझे एक वॉलंटियर चाहिए होगा जो मेरे बाद इसको पढ़ेगा। ठीक है, मैं पढ़ सकता हूँ। ठीक है, जब मैं पढ़ लूंगी पूरा, अभी माइक आप लोग बंद करेंगे और फिर उसके सब लोग रिपीट करेंगे, और उसके बाद फिर हमें जिस तरह मैंने पढ़ा है उस तरह हमें अब्दुल्ला पढ़ाएगा। ठीक है, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका खालिसा वला तजअल लिअहदिन फीहि शैआ। जी, अब्दुल्ला आप पढ़ाएं। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका खालिसा वला तजअल लिअहदिन फीहि शैआ
ولا ولا تجعل تجعل لأحد فيه شيئا. جی احد ہے ولا تجعل لأحد فيه شيئا. ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بارک اللہ. اچھا جی اب میں چاہتی ہوں 1 منٹ کے لیے اگر میں اس کو آف کروں اپنی اسکرین کو, یا پھر آپ لوگ ویسے ہی حضرت کی اصلاح کرتی. میں ابھی آپ لوگوں کو اسکرین میں نظر نہیں آ رہی نا یہ دعا؟ نہیں. گڈ. چلے اب میں آپ سے پوچھتی ہوں کس کو زبانی یاد ہے؟ کون یہ والنٹیئر کرے گا کہ وہ مجھے زبانی سنائے یہ دعا؟ ہم کافی عرصے سے پڑھ رہے ہیں نا, تو میں چاہتی ہوں کہ کوئی جو بچہ مجھے زبانی یہ سنا سکے. اینی ون جو یہ دعا زبانی سنا سکتا ہے مجھے؟ نو ون. کوئی بھی یہ دعا نہیں سنا سکتا مجھے زبانی؟ تھوڑی تھوڑی آتی ہے بس شروع سے. مجھے میں یہ کون ہے؟ مجھے فاطمہ ہے. جی فاطمہ سنائیں. جی. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بارک اللہ. اور دوسرا ایک منٹ فاطمہ پلیز, ایک منٹ. ایک اور بچہ جو ہے جس نے کہا تھا مجھے تھوڑی تھوڑی آتی ہے, وہ کون ہے؟ حفصہ. جی حفصہ, آپ کو میں سٹارٹ سے کراتی ہوں پھر آپ کر لیں گی. اللہم اجعل اللهم اجعل عملي كله صالحا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بارک اللہ. بس اس میں ایک پارٹ مسنگ ہے, یہ والا وَاجْعَلْهُ لِوَجْهِكَ خَالِصًا. جی یہ والا مسنگ تھا, پر باقی آپ نے بہت پرفیکٹ, بہت اچھا سنایا. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک. زینب آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا, آپ بھی سنانا چاہتی ہیں؟ زینب آپ کی آواز ہلکی آ رہی ہے تھوڑی سی, پر آ رہی ہے. اللهم اجعل الله صالحا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. بارک اللہ. آپ کا بھی یہ والا پارٹ مسنگ تھا, بس اس کو یہ والا پکا کر لیں. وَاجْعَلْهُ لِوَجْهِكَ خَالِصًا. یہی تو سب سے امپورٹنٹ بات ہے نا, کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے چہرے کے لیے خالص کر لے. ٹھیک ہے. اور اس دعا کو ہم کیوں کرتے ہیں ایوری ٹائم؟ یہ ہر دفعہ مجھے ایمان ہی بتاتی ہے. کوئی اور بتا سکتے ہیں مجھے کہ یہ ہر دفعہ ہم یہ دعا کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ اللہ ہمارے ایمان کو خالص کر دے. جی بالکل, اور ہمارے عمل کو بھی خالص کر دے, تاکہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کریں. ٹھیک ہے. اچھا اب مجھے کون بتائے گا سنسیئرٹی کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ یا ہم بہت سنسیئر ہوتے ہیں کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں. Stealing is the opposite of charity. Charity is giving, stealing is taking. یس ویری گڈ. پر اگر ہم سنسیئرٹی کی بات کریں محمد, ٹو بی ویری سنسیئر, اس کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ وی آر ویری پیور, وی آر سنسیئر, اور اس کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ Cheating. یس یس دیٹس ویری گڈ. چیٹنگ بھی ہے, ویری گڈ. پر اس کا ایک اور ہوتا ہے جو کہ سلائڈ پہ لکھا ہوا ہے, وہ کیا ہے؟ hypocrisy. یس ہپوکریسی. ہپوکریسی کیا ہوتی ہے؟ کہ سنسیئرٹی جب اگر آپ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ نہیں کرتے, آپ خود ہی کہتے کہ مجھے تو تعریف ملے گی. ایگزیکٹلی. پر یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی آپ پریٹینڈ بھی کر رہے ہوتے ہیں. سنسیئرٹی یہ ہوتا ہے کہ واٹ یو ہیو ان یور ہارٹ یو ڈو دیٹ. بٹ ہپوکریسی کیا ہوتی ہے کہ آپ کے ہارٹ میں آپ ٹرو نہیں ہو, اور باہر سے آپ شو آف کے لیے کیا ہو جاؤ, ٹرو ہونے کی کوشش کرو. ٹھیک ہے. میں ریڈ کر سکتی ہوں اسکرین پہ؟ جی یہ دعا جو ہے میں ریڈ کرتی ہوں, اور آپ اس کا ٹرانسلیشن ریڈ کریں گے ایمان. ٹھیک ہے. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة وإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Oh Allah. جی. Oh Allah, purify my heart from hypocrisy and my actions from showing off, and my tongue from lying, and my eyes from treachery means کہ خیانت کرنا. اوکے.
Indeed, you know the treachery of the eyes and what is hidden in the chest. आमीन. अब स्ट्रेचरी की जगह हम इसको इस तरह से लेते हैं जैसे ट्रेचरी इज लाइक यू नो चीटिंग, किसी को धोखा देना, वो चीज करना जो कि आप एक्चुअली नहीं करते. तो आप आइज की चीटिंग क्या होगी कि वो चीज देखना जो कि नहीं देखनी चाहिए, है ना, क्योंकि आइज वो उसके लिए बनाई अल्लाह ताला ने जो कि हम अच्छे काम करें, ना कि हम ऐसे काम करें जिससे अल्लाह ताला हमसे नाराज हो जाए. तो ये बहुत खूबसूरत दुआ है. ये मैंने दुआ थोड़ी बड़ी है आप लोगों के लिए, पर अगर आप लोग सिर्फ इतना पार्ट याद कर लें तो आप लोगों के लिए इजी होगा. आप लोग मेरे पीछे पढ़ें. अल्लाहुम्मा Allahumma तहिर क़ल्बी tahhir qalbi मिनन निफाक़ min an-nifaq व अमली wa amali मिनर रिया. min ar-riya. बस इतना काफी है कि मेरे दिल को, जो मेरा हार्ट है, उसको हिपोक्रेसी से साफ कर दे और मेरे एक्शंस को किससे साफ कर दे, जो अभी ईमान ने हमें बताया, क्या, फ्रॉम शोइंग ऑफ. तो अगर आप कोई चीज सिंसियरली अल्लाह ताला के लिए करते हैं तो फिर आपको केयर होती है कि कोई आपको अप्रिशिएट करे या ना करे. अप्रिसिएशन से तो खुशी होती है ना, पर अगर सिर्फ आप शो अगर आप शो ऑफ करने के लिए करें और फिर आपको कोई अप्रिशिएट ना करे फिर तो आप बहुत सैड हो जाते हैं ना, क्योंकि आपको लगता है कि मुझे तो कोई अजर मिलना ही नहीं है. पर अगर आपको ये हो कि अल्लाह ताला को तो सारी चीजें नजर आती हैं, अल्लाह ताला ने तो सारी चीजें नोट कर ली हैं, तो फिर आपको बिल्कुल भी आप सैड नहीं होंगे, है ना. चलें जी, अब हम लोगों ने इससे स्टार्ट करते हैं. आज की मोटिवेशन ये थी कि वेरीली अल्लाह डज नॉट लुक एट योर फेसेस एंड योर वेल्थ बट ही लुक्स टू योर Heart and deeds. Yes, he looks at your heart and your deeds. तो हम लोगों ने दुआ की, हमने किस, yes, are your deeds you do. yes, and the thing is that हमने दुआ भी किस चीज के लिए की है कि हमारे दिल के अंदर क्या हो जाए, सिंसेरिटी आ जाए नंबर 1, और क्या चीज चली जाए हमारे दिल से, हिपोक्रेसी चली जाए, और हमारे जो एक्शंस है वो सिंसियरली किसके लिए हो जाए, किसका फेस देखने के लिए हो जाए, अल्लाह का. और शोइंग ऑफ का मतलब होता है कि हम दूसरों के चेहरे पे देखना चाहते हैं कि वो कह रहे हैं वेल डन, आपने अच्छा किया. जैसे मामा बाबा हैप्पी होते हैं, ये तो बुरी बात नहीं है, पर अगर हम ये सोचें कि हमने सिर्फ तब नमाज पढ़नी है जब मामा बाबा देख रहे हैं, पर अल्लाह ताला तो हर वक्त देख रहे होते हैं. अगर हम एक कमरे में जाएं और कहें हमने नमाज पढ़ ली है, तो मामा बाबा को पता चलेगा? सब लोग ऐसे चुप हो गए जैसे मैंने कोई गलत क्वेश्चन कर लिया. वेरी गुड ईमान, नहीं पता चलेगा. और अगर हम ऐसे करते रहें तो क्या होगा, अल्लाह ताला को पता होगा और वो आपकी डीड बुक में आएगा. फिर एक दिन जब क़यामत के दिन होएगा तो फिर आपकी सारी के साथ डीड बुक खुली होगी और फिर उसके ऊपर लिखा होगा कि आपने नमाज नहीं पढ़ी. हाँ, पर बात है कि हम लोगों ने इन द एंड टू स्टार्ट विद, अगर हमारे अम्मी शुरू में हमें इनकरेज करते हैं कि आपने नमाज पढ़नी है, पर हम लोग नमाज किसके लिए पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं अल्लाह ताला के लिए. हम लोग अपने मामा बाबू को खुश करने के लिए नमाज नहीं पढ़ सकते. तो इसका मतलब है कि अगर किसी के मामा बाबू उसको ना कहे नमाज पढ़ने के लिए तो उसको नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है ना. तो इसलिए हमें कॉन्स्टेंटली सोचना चाहिए कि हमने के लिए अच्छा काम करना है. अच्छा, ये मुझे बताएं कि ये वाला होमवर्क किसने किया था? मैंने. जी, फिर आप शेयर करते जाएं कि किस किसने किया था ताकि मुझे पता चले. जी, यस, इसको बंद कर दे. मैंने किया था. ओके, ईमान आपने किया था. आपने किसके साथ शेयर किया ईमान? अपनी मम्मा के साथ. वेरी गुड. इसका मतलब है अगर आपकी मामा ने पढ़ा तो फिर आपको भी सवाब मिला. वेरी गुड. और किसने कहा, किसने शेयर किया था? मैंने. फातिमा तो ज़हरा ने. और हफ्सा ने भी शेयर किया था? जी. वेरी गुड. हफ्सा आपने किसके साथ शेयर किया था? फ्रेंड्स के साथ. वेरी गुड. फातिमा आपने किसके साथ शेयर किया था? मैंने अपनी खाला के साथ. अच्छा, आपने अपनी खालास के साथ शेयर किया था. वेरी गुड. और आपने अपनी फुप्पो के साथ भी वैसे शेयर किया था. चलें जी, वेरी गुड. इसका मतलब है कि जिन बच्चों ने ये शेयर किया तो फिर क्या हो गया, उनको खुद भी रिवॉर्ड मिल गया और जिन्होंने पढ़ा उनको भी मिला. चलें जी, अब मुझे बताएं, ईमान, हफ्सा और फातिमा, इनमें से कौन ये पढ़ेगा?
मैं चाहती हूँ कि जिन्होंने होमवर्क किया था उनको मैं फर्स्ट चांस देना चाहती हूँ. सो ईमान, फातिमा, हफ्सा, one of you should. मैं पढ़ सकती हूँ. मैं पढ़ सकती हूँ. Okay, चले, we take Hafsa first and then Fatima. Okay, Hafsa. Alhamdulillah adada ma khalaq. Alhamdulillah mil'a ma khalaq. Alhamdulillah adada ma fis samawati wa ma fil ard. Alhamdulillah adada ma ahsani kitab. Alhamdulillah Ahsa kitabu. ahsa kitabu. Alhamdulillah ala ma ahsa kitabu. Walhamdulillahi adada kulli shay'i walhamdulillahi mil'a kulli shay'. Barakallah, very good. Fatima, you were next. Okay. Alhamdulillah adada ma khalaq. Alhamdulillah mil'a ma khalaq. Alhamdulillah adada ma fis samawati wa ma fil ard. Alhamdulillah adada ma ahsa kitabuh. Walhamdulillah ala ma ahsa kitabuh. Walhamdulillah adada kulli shay. Walhamdulillah mil'a kulli shay. Barakallah. और इसका रिवॉर्ड कितना है? कितना है रिवॉर्ड इसका, फातिमा या हफ्सा या ईमान? मैं बताती हूँ. मैं चाहती हूँ कि ईमान ने कुछ नहीं बोला, इसलिए ईमान बताना चाहिए. ईमान बता सकती है आप इसका रिवॉर्ड कितना था? मैं बता सकती हूँ. जी जी बताएं. जमीन और आसमान में जितनी भी चीजें हैं उतना. इसका रिवॉर्ड इतना था कि फातिमा आप बता सकती हैं? फातिमा आवाज वो डबल हो रही है. मैं क्या था? इसका रिवॉर्ड कितना है? 24 hours जिक्र करने से ज्यादा अच्छा है. बिल्कुल. और ईमान ने जो बात कही है ना कि जो जमीन और आसमान भर जाए उतना ज्यादा, उससे भी ज्यादा, क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि अगर आप डे नाइट जिक्र करते रहे तो उससे ज्यादा अफजल है. तो इसलिए आपको मैंने कहा था कि आप लोगों को टास्क मिला था कि आपने शेयर करना है अपनी फैमिली के साथ. ठीक है, चले अब लेट्स स्टार्ट. आज हम लोगों ने काफी शुरू में ही टाइम लगा लिया है. मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद. रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ. आज हमने सूरह रीड करना चाह रही थी वो दुआ अल्हम्दुलिल्लाह वाली. अगर जी जी बिल्कुल बिल्कुल. एक मिनट मशीज़ा प्लीज आप अपने आप को इंट्रोड्यूस भी करा दे. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. आप लोगों की एक नई फेलो स्टूडेंट आई है मशीज़ा जी. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मशीज़ा है, मैं 9 साल की हूँ. माशाल्लाह, वेरी वेलकम टू द क्लास. एंड मशीज़ा यू कैन रीड. आपको क्लियर नजर आ रहा है? मैंने थोड़ा बड़ा कर दिया. जी मुझे पहले भी क्लियर नजर आ रहा था. चलें आप पढ़ें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाह अदद मा खलक़. अल्हम्दुलिल्लाह मिल्अ मा खलक़. अल्हम्दुलिल्लाह अदद मा फिस समावाति व मा أحصى كتابه والحمد على ما أحصى كتابه والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله ملء كل شيء. बारकल्लाह, वेरी गुड मशीज़ा. एंड आई एम रियली हैप्पी कि फर्स्ट डे ही आप आए और आपने इतना अच्छा कंट्रीब्यूट किया और इतना अच्छा पार्टिसिपेट किया. एंड होपफुली नेक्स्ट टाइम आप तिलावत के लिए भी वॉलंटियर करेंगी. आई विल बी रियली हैप्पी कि आप पार्टिसिपेट करें. ठीक है, चले आज हम स्टार्ट करते हैं. आज हमने एक नई सूरा स्टार्ट की है, सूरह अंबिया. अंबिया जो है वो प्लूरल है किस चीज का? नबी का. और इस सूरा के अंदर कितने प्रॉफिट्स मेंशन्ड है? नंबर जो है वो लिखा हुआ है. यस, 16. और अब हम लोग देखेंगे कि इस सूरा में हम क्या क्या चीजें सीखेंगे. और इस सूरा की एक थीम है. अब मैं आपको क्विकली थोड़ा सा रिवाइज करूंगी और मैं चाहती हूँ कि आप लोग पार्टिसिपेट करते जाएं.
یاد ہے ہم نے ایک سورہ پڑھی تھی, میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اگر ہم اس کو پڑھیں گے, اس کے سٹارٹنگ ورسز, تو پھر ہمیں دجال سے پروٹیکشن ملے گی. وہ کون سی سورہ تھی؟ کوئی بھی بول سکتا ہے. سورہ ملک. سورہ الکہف. ہم نے پڑھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ اگر آپ اس کے شروع کے 10 ورسز جو ہے وہ یاد کر لیں, وہ پڑھ لیں, تو آپ کو دجال سے پروٹیکشن ملے گی. اچھا, پھر ہم نے ایک سورہ دیکھی تھی جس کے اندر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ایک پروفٹ تھے, انہوں نے اسپیشلی دعا کی تھی کہ ان کو ایک نائس سا سن ملے, اور پھر اس کے اندر بہت سارے اور پروفٹس کا بھی مینشن تھا. اور پھر ہم نے اس میں ایک بات سیکھی تھی کہ کچھ لوگوں نے نماز پڑھنا چھوڑ دیا اور اللہ تعالیٰ کا ذکر بھول گئے. پھر ان کے ساتھ پھر وہ جو ہے انہوں نے برے برے کام کرنا شروع کر دیے, انہوں نے نماز چھوڑ دی اور اپنے ڈیزائرز کو فالو کر دیا. وہ کون سی سورہ تھی؟ It was named after, hint یہ, it was named after a prophet's mother. اب اس سے بڑا ہنٹ میں نہیں دے سکتی. مجھے پتہ سورۃ المریم. یس, سورۃ المریم, ویری گڈ. اچھا, اور پھر ہم نے لاسٹ سورہ میں دیکھا تھا کہ حضرت موسیٰ کی جرنی تھی. حضرت موسیٰ جو ہیں وہ ایک جگہ پہ گئے تھے اور ان سے کس نے بات کی تھی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے بات کی تھی, اور ہم نے بہت ساری ان کی ساری واقعات. اینجل جبریل نے نہیں اس سے بات کی تھی بیٹے. اچھا اچھا, وہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کی تھی. اصل میں عیسیٰ عبداللہ بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہ رہا ہے. اوکے, اچھا, آج ہم لوگ جو سورہ پڑھیں گے اس کے اندر بہت سارے پروفٹس مینشنڈ ہیں, اور ہم لوگ دیکھیں گے کہ اس سورہ کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ تھیم ہے جو کہ ریگارڈنگ ہیڈ لیسنس ہے, یا پھر ٹرننگ اوے ہے, ڈسٹریکشنز کو فالو کرنا ہے. اینڈ لیٹس سی, ہم سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. The time of their account has approached for the people while they are heedlessness turning away. کہ یہ جو سورہ ہے وہ سٹارٹ اس چیز سے ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارا حساب لینا ہے نا, ہمیں پتہ ہے, اور ابھی تک ہماری بک آف ڈیڈز تیار ہو رہی ہے. کون تیار کر رہا ہے اس کو؟ کون تیار کر رہا ہے ہماری بک آف ڈیڈز کو؟ اینجلز. وہ ایک ایک بات نوٹ کر رہے ہیں, گڈ بھی اور بیڈ بھی بات نوٹ کر رہے ہیں, اور اس ساری چیز کے اوپر ہمارا حساب ہوگا نا, پھر ڈیسائیڈ ہوگا کہ ہم نے کہاں جانا ہے. پر اس سورہ کے اندر پہلی آیت میں بتایا ہوا ہے کہ اتنی قریب آ گیا ان کے حساب کا وقت. حساب کا وقت کب ہوگا؟ ڈے آف ججمنٹ. ڈے آف ججمنٹ میں ہوگا. اور لوگ جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں کہ ابھی تھوڑا سا ٹائم رہ گیا. قرآن کہہ رہا ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے, اور وہ لوگ کس چیز میں بزی ہیں؟ وہ غفلت میں ہیں. We will see in a bit what is غفلت. آپ کو پتہ ہے غفلہ کیا ہوتی ہے؟ اسکرین پہ لکھا ہوا ہے, کون بتا سکتا ہے کوئی ایک بات؟ Not thinking about آخرہ. Forgetting the death. Yes. And another thing, neglecting our duty to Allah. Yes. تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ ہم لوگ کیسے کیسے غفلہ کرتے ہیں؟ ہم کبھی کبھی اپنے کام میں غفلہ کیسے کرتے ہیں کہ جیسے اگر ہم نے پورے دن میں نماز پڑھنی تھی تو ہم کہتے ہیں نہیں ابھی ہم تھکے ہوئے ہیں, ہم نماز نہیں پڑھتے. یا پھر ہم کوئی اپنے فیوریٹ ٹی وی پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ چلو ابھی تو بہت سارا ٹائم ہے, بعد میں پڑھ لیں گے, پھر نماز رہ جاتی ہے. یا پھر ہم لوگوں نے کوئی اچھی چیز کرنی تھی, ہمارا قرآن پڑھنے کا ٹائم تھا, یا کوئی اور اچھی چیز تھی جو ہم کر سکتے تھے, پر ہم سوچتے ہیں اوکے اگنور کر دیتے ہیں اس کو, تو ہم نیگلیکٹ کرتے ہیں نا اس چیز کو, ہے نا؟ یس. اور کبھی کبھی ہم غفلہ میں ایسے ہوتے ہیں کہ ہم آخرہ کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہوتے. ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ابھی تو ہم فن کر لیں, بعد میں جو چیز ہو جائے گی اس کو دیکھ لیں گے. ہم دیکھ سکیں گے اس چیز کو. اگر ہم لوگ اچھی کام نہیں کریں تو ہم برداشت کر سکیں گے نہیں نا. تو یہ جو بات ہے امپورٹنٹ کہ when we do غفلہ actually we are ignoring what are we ignoring جب ہم غفلہ کرتے ہیں؟
ہم کیا چیز اللہ کو تو ہم اگنور کر رہے ہیں، پر ہم ساتھ کیا کر رہے ہیں، ہم ریالٹی کو اگنور کر رہے ہیں نا. کیونکہ ایوری بڈی چاہے وہ 100 ایئرس تک بھی کوئی الائیو ہوگا تو وہ ڈائی کرے گا، کوئی 100 ایئرس کا بھی ہو جائے. یس. سو غفلت جو ہے وہ ایکچولی یہ ہوتی ہے کہ آپ you do not think about death. You think that you're always going to live this life and be like this, جس طرح آپ ابھی ہیں. تو اگر آپ کو پتہ ہے ہم پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اگر جیسے اب ہم لوگ نماز اگر پڑھنا چاہتے ہیں نا اچھے طریقے سے، تو اس کے لیے ہم نے لاسٹ ٹائم جب فوکس صلاح کی بات کی تھی تب میں نے آپ کو ایک ٹپ بتائی تھی کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ یہ نماز میری لاسٹ نماز ہے تو پھر وہ کتنی بیسٹ ہو جائے گی نا. مجھے لگے کہ اس کے بعد تو مجھے چانس ہی نہیں ملے گا. جیسے کبھی کبھی ہم نماز ایسے سے پڑھتے تو ہم کہتے کوئی بات نہیں، یہ میں نے اچھی نہیں پڑھی، نیکسٹ ٹائم اچھی پڑھ لوں گی، ایسے کرتے ہیں نا. پر اگر ہمیں یہ لگے کہ دس از مائی لاسٹ چانس تو پھر ہم کتنا بیسٹ کام کریں گے، ہم کتنی گڈ ڈیڈس کریں گے، ہم اپنے پیرنٹس سے کتنا اچھا بہیو کریں گے، کیونکہ ہمیں لگے گا اگلے دن تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں کوئی اور گڈ ڈیڈس کرنے کا ٹائم ہمارے پاس ہے ہی نہیں. تو پھر ہم اچانک سے کیا ہو جائیں گے، ہم اسپیڈ اپ ہو جائیں گے. ایسے ہی ہوتا ہے نا. سو غفلہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جیسے فار انسٹنس آپ کو اگر پتا ہے کہ آپ کا کل پیپر ہے اور آپ یہ سوچیں کہ میں پورا دن پارٹی کروں یا فن کروں یا اپنے فرینڈ کے گھر چلا جاؤں یا چلی جاؤں اور پھر آخر میں آ کے کہوں کہ اوکے میں چیزوں کو تھوڑا سا دیکھ لیتا ہوں اور پھر میں فیل ہو جاؤں، تو پھر کس کو بلیم کرنا چاہیے ہمیں؟ خود کو. ٹیچر کو نہیں کرنا چاہیے کہ ٹیچر نے مشکل پیپر بنا دیا ہے میں اس لیے فیل ہو گئی. خود کو کیوں ہمیں بلیم کرنا چاہیے؟ کیونکہ آپ نے خود تیاری نہیں کی. کیونکہ آپ نے کیا کیا جو کہ ہمیں جی محمد آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ It is Shaitan we need to blame because he was the one who was trying who easily fooled you into going. پر محمد آپ کو پتہ ہے ہم نے ایگزیکٹلی پر آپ کو پتہ ہے ایک اور امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم نے پڑھا تھا کہ شیطان تو اس دن پتہ ہے کیا کہے گا، وہ کہے گا، ہم نے اس کا ڈائلاگ بھی پڑھ لیا تھا، اس نے بتایا تھا کہ ہمیں ڈے آف ججمنٹ پہ یہ کہے گا وہ اللہ تعالیٰ میں ہاں ایمان بتائیں کہ ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا کہ وہ کیا کہے گا. شیطان کہے گا کہ اس نے ہم لوگ کو بلیم، وہ کہے گا کہ مجھے نہ بلیم کریں کہ میں نے آپ کو صرف آئیڈیا دیا تھا کہ آپ یہ نہ یہ کرو، میں نے یہ تو نہیں کہا تھا آپ کو ضروری ہے. ایگزیکٹلی. اور وہ جو ہے وہ تو یہ کہے گا کہ کرنے والے تو آپ تھے نا، ڈوئر آف ایکشن آپ خود تھے، میں نے تو آپ کو صرف سجیشن دیا تھا، آپ کی مرضی کہ آپ نے اس کو مانا تھا یا نہیں. تو اس لیے اب بڑا امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم نے اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ وی آر ریسپانسبل فار آور ایکشنز اینڈ وی ول بی آسکڈ اباؤٹ اٹ. تو اگر میں کسی چیز پہ غافل ہوں یا میں کسی چیز کو امپورٹنس نہیں دے رہی تو اس میں شیطان جو ہے اس کے لیے تو ہم نے جب اس کو بھگانا ہوتا ہے تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا ہے، کیا کہنا ہوتا ہے ہم نے؟ اعوذ باللہ پڑھنی ہے 3 دفعہ. جی بالکل اعوذ باللہ پڑھنی ہوتی ہے. تو وہ تو ہمیں طریقہ بتا دیے، پر اگر ہم خود سے غفلت کریں، ہم خود سے چیزوں کو ان امپورٹنٹ سمجھیں تو اس کے لیے ہم اس کو بلیم دے سکتے ہیں؟ نو. سو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیوں کرتے ہیں غفلت. کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگلی آیت میں no mention comes to them from their Lord except they listen to it while they are playing. کہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذکر یا کوئی ریمائنڈر آتا ہے تو وہ صرف کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ کسی چیز میں اپنی پلے میں اپنی ڈسٹریکشن میں پری آکوپائڈ ہوتے ہیں. اوکے قیامت تو ابھی نہیں آ رہی نا، ابھی تو میں بہت چھوٹی ہوں یا بہت چھوٹا ہوں، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اور وہ ڈسٹریکٹڈ ہو جاتے ہیں. وہ ڈسٹریکٹڈ ہو جاتے ہیں کس بات سے؟ ریئل چیز سے. When their hearts are distracted and those do wrong conceal the private conversation saying, is this a prophet except human beings like you? So should you approach magic while you are aware of it? اب یہ جو ہے وہ انہوں نے اس زمانے کے لوگوں کی بات بتائی ہے کہ وہ یہ کانسٹنٹلی کہہ رہے تھے کہ پروفٹ تو صرف آپ جیسے کیا ہیں، آپ جیسے ہیومنز ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ کیا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ اگر اس عبداللہ تھوڑا سا آہستہ بیٹے، جو ان کی مجھے بات بڑی عجیب لگتی ہے کہ وہ کہتے تھے کہ اگر اینجلز ہوتے نا پروفٹس تو ہم ان کو مان لیتے، پر کیونکہ یہ پروفٹس جو ہیں وہ ہم جیسے ہیومن ہیں تو پھر تو کوئی مزہ نہیں ہے ان کو ماننے میں. اور آپ کو پتہ ہے
इस पूरी सूरत में अल्लाह सुब्हाना ताला हमें सारे डिफरेंट प्रॉफिट्स की बातें बताएंगे और उससे हमें ये पता चलेगा कि दे वर द बेस्ट रोल मॉडल्स. अगर इंस्टेड ऑफ प्रॉफिट्स जो हैं वो हमारे पास होते एंजल्स जो ह्यूमन नहीं होते, तो हम कहते हैं कि हम तो ह्यूमंस हैं इसलिए हम लोग जो है हम टायर्ड भी हो जाते हैं, हम चीजें नहीं कर सकते. और ये तो बहुत डिफिकल्ट रोल मॉडल्स हैं कि वो दे वर एंजल्स और हम लोग तो ह्यूमंस हैं, हम तो फॉलो नहीं कर सकते. इट्स हार्ड टू फॉलो, है ना, क्योंकि ना एंजल्स को नींद आती है, ना उनको भूख लगती है, ना वो टायर्ड होते हैं, और उनको कभी भी शैतान बहका नहीं सकता. तो फिर तो कितना टफ कंपटीशन हो जाता है ना. तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारे लिए रोल मॉडल्स बनाए हैं इनको प्रॉफिट्स को, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट है किसी और क्रिएशन को फॉलो करना, पर ह्यूमंस को फॉलो करना बहुत आसान है. ठीक है, इसलिए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हमारे लिए बेहतरीन रोल मॉडल हैं. ठीक है, अब एक छोटी सी चीज है बिफोर वी स्टार्ट द सूरा. कैन यू सी द स्लाइड? Yes. सो Yes. एंटी गफला एक्शन प्लान जो है वो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा था कि हमें अपनी गफलत को दूर करने के लिए कि हम चीज़ों को, गुड चीज़ों को निगलेक्ट नहीं करें, हमें सबसे पहले क्या करना है, रोप ऑफ अल्लाह को पकड़ना है. वो क्या है? Stay connected with Quran. Yes, the rope of Allah is the rope of Allah क्या है? Stay connected with Quran. Yes, we stay connected with the Quran, but what is the rope of Allah? हमने last side में last week Quran. Quran is the rope, Quran. because one end of that rope is in our hand and the other अल्लाह end is ताला के हाथ में दूसरा है. बिल्कुल. तो फिर हम कभी गुमराह नहीं होंगे, कभी गफलत में नहीं होंगे. ठीक है, और फिर क्या होगा, हमें हमेशा अपना पर्पस याद रखना चाहिए. आपको पता है हम किस पर्पस के लिए क्रिएट किए गए हैं? आपको पता है हमारा पर्पस इन लाइफ क्या है? इबादत के लिए. यस, इबादत के लिए. पर आपको पता है एज ह्यूमंस तो हमें खाना भी खाना होता है, हमें सोना भी होता है, तो फिर हम क्या करेंगे? कोई इसका आंसर दे सकते हैं मुझे? हमें अच्छी चीजें भी अच्छी लगती हैं, कभी कभी हम ये चाहते हैं कि हमारे पास और चीजें भी हों, इसलिए हम ज्यादा हार्ड वर्क करने शुरू हो जाते हैं ताकि हमारे पास ज्यादा मनी भी आए. तो फिर तो हम गाफिल हो जाएंगे. I think that कौन बात कर रहा था अभी? मैं जी मशीजा, यू वांट टू टॉक? बैलेंस हर चीज में वो. यस, वेरी गुड, बैलेंस हर चीज में. पर आपको पता है मशीजा कि जब हम लोग खाना खाने से पहले दुआ पढ़ते हैं तो फिर क्या होता है, हम एक अच्छी चीज कर रहे होते हैं ना, तो वो एक पॉजिटिव चीज होती है. हम अपनी बॉडी का ख्याल रखते हैं, तो वो भी हम अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए रखते हैं कि हमारी बॉडी ज्यादा स्ट्रांग हो और हम अच्छी से वर्शिप करें. तो आपको पता है जो सारी चीजें जो अल्लाह ताला ने हमें बताई हैं करने के लिए, कि हम जैसे हम स्लीप करने का भी जो तरीका है कि हम उससे पहले दुआ पढ़ के सोएं, अल्लाह ताला का याद करके सोएं, तो हम ये सारी चीजों को इबादा में कन्वर्ट कर लेते हैं. ठीक है, तो इसलिए हमें कोई भी परेशानी नहीं होती अगर हम लोग स्लीप करें. या पर ये नहीं कि हम सारा वक्त स्लीप करते रहे, नमाज के टाइम पे भी स्लीप करते रहे, ये मतलब नहीं है. पर इम्पोर्टेंट ये है कि हम हर चीज में अल्लाह सुब्हाना ताला की जो कमांड्स है उनको प्रायोरिटी दें. जिसके लिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट अल्लाह सुब्हाना ताला हो, तो वो कभी गाफिल हो सकता है? नहीं. नहीं, सिर्फ मशीजा को पता चला है कि नहीं, बाकी सब लोगों को नहीं लगता कि अगर आपके लिए हर चीज में अल्लाह सुब्हाना ताला सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट हो तो आप गाफिल हो सकते हैं कभी? नहीं. नहीं. क्योंकि देखिए फॉर इंस्टेंस, अगर आप अल्लाह सुब्हाना ताला की कमांड्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, तो फिर आप अपने पेरेंट्स को रिस्पेक्ट करेंगे? Yes. जी. बात मानेंगे? Yes. और अगर वो आपके साथ नहीं भी हों तो आप जो है वो हराम और हलाल का ख्याल रखेंगे? जी.
اور اگر آپ کے ساتھ ارد گرد جو باقی فرینڈز ہیں وہ غلط چیزیں کر بھی رہے ہوں اور وہ جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتی ہیں تو وہ آپ کریں گے نہیں. کہ جب آپ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوں گے then you will not be غافل and remove yourself from anyone who brings you to the state of غفلہ. ہم نے پڑھا تھا نا کہ جو گڈ کمپنی ہوتی ہے وہ کس کی طرح ہوتی ہے, کون سے سیلر کی طرح ہوتی ہے؟ پرفیوم سیلر. اور جو بیڈ کمپنی ہوتی ہے وہ کس کی طرح ہوتی ہے؟ بلیک اسمتھ. یس. اور وہ پھر کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم اس کی پریزنس میں رہیں تو وہ ہمارے سارے کپڑوں میں اور ساری چیزوں میں اسمیل آ جاتی ہے. اور اسی طرح جو غفلہ ہوتی ہے وہ بھی ایک ڈیزیز کی طرح ہوتی ہے, جو اگر ہمارے فرینڈز جو ہو نا وہ ہر وقت کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, چھوڑو یہ چیز نہیں کرو, اچھی چیزیں نہ کرو, ہر وقت آپ کوئی ایسی اچھی بات بتاتی رہتی, کوئی اور کام کر لیتے, کوئی اور فن کر لیتے, اس سے اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوتے. تو پھر اس کمپنی سے ہمیں دور رہنا چاہیے. اور اگر ہم نے کیا کر لیا, اگر ہم نے کوئی غلطی کر لی تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ٹرن بیک ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ. یس. And we should always fear Allah. So this is the anti غفلہ plan. اور میں چاہتی ہوں کہ اس کو میں شیئر بھی کروں گی پر آپ نے اپنا بنانا ہے, ٹھیک ہے؟ ہوم ورک آپ لوگ کا یہ ہوگا کہ you will make your own. So let's see کہ پروفٹس جو ہے ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ جو ہے وہ بھی ہماری طرح کھاتے ہیں اور وہ ہماری طرح کی ہیومنز ہیں اور وہ ڈائی بھی ہوں گے, ٹھیک ہے, کیونکہ all humans die, right? سو ہم نے تو بات اس پہ آلریڈی بات کر لی ہے کہ پروفٹس جو ہیں وہ بیسٹ رول ماڈلز ہیں, کیونکہ ہم بھی ہیومنز ہیں اور وہ بھی ہیومنز ہیں. پر ان میں فرق کیا ہوتا ہے کہ ان کے پاس کیا ہوتا ہے, ان کے پاس وحی آتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے, ٹھیک. اور یہاں ایک امپورٹنٹ بات اس صورت میں بتائی گئی ہے کہ جب آپ کو کوئی بات پتہ نہیں ہو, قرآن سے ریلیٹڈ ہو, کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی ہو یا پھر حدیث سے ریلیٹڈ ہو, تو ہمیں کس سے پوچھنا چاہیے؟ When you don't know something, whom you should ask? اینڈ اپنے پیرنٹس اور جن کو آتا ہے اس طرح کی بات ہے. جی بالکل, قرآن سے تو ہمیں گائیڈنس لینی چاہیے بالکل, لیکن اللہ تعالیٰ سے آپ کو مانگنا چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تو ہمیں چیزیں مانگنی چاہیے, پر اگر آپ کو کوئی کوشچن پوچھنا ہے قرآن, اگر آپ کو نماز میں کسی چیز سے کنفیوژن ہے تو پھر آپ پیرنٹس سے پوچھنا چاہیے. اور پیرنٹس کیونکہ وہ پیپل ہے نا, وہ لوگ ہیں جن کے پاس نالج ہے, آپ سے زیادہ ان کو پتا ہے, اور آپ نے ہمیشہ ان سے پوچھنا ہوتا ہے جن کو صحیح طریقہ آتا ہوتا ہے. اگر کسی کو خود ہی شور نہ ہو, آپ کی فرینڈ ہو اور وہ ویسے بہت اچھے مارکس لیتی ہے باقی سبجیکٹس میں, پر آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ مجھے نماز میں کوئی کنفیوژن ہو رہی ہے اور اس کو نہیں پتا نماز سے ریلیٹڈ, پر آپ اس سے کوشچن کرو, نہیں کرو گے نا؟ نہیں. جس طرح ایمان نے جس طرح سے بتایا, you will ask your parents because they know more than you, better than you regarding this thing, ٹھیک ہے. اور پھر یہ بات اس میں بتائی گئی ہے سورت کے اندر کہ کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر ایک بندے نے, ہر ایک نفس نے ڈائی ہونا ہے, جو کہ ہم نے اگین شروع میں کور کر لیا تھا کہ ڈیتھ جو ہے وہ بیسٹ ریمائنڈر ہے. وائی؟ بیکاز اگر ہمیں لگے کہ ہم نے کبھی ڈائی نہیں ہونا تو پھر ہمیں لگے گا ہمارا کبھی حساب ہی نہیں ہونا, تو پھر تو ہمیں لگے گا ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, ہے نا. پر جب ڈائی ہوتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پھر آپ کی آخرت, جو آپ کی نیکسٹ لائف ہے, وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے, اینڈ اٹ از اے ریالٹی. آج ہم جس چیز پہ تھوڑا سا فوکس کریں گے, اور میں آپ لوگوں سے, سب لوگوں سے مجھے ایک انپٹ چاہیے ہوگی, کہ قرآن کے اندر ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو گڈ چیزیں ہیں اور ایول چیزیں وہ بہت ہمارے لیے ٹیسٹ ہیں ہمارے ساتھ. جیسے فار انسٹنس میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں, all of you will agree, اگر آپ بہت بیمار ہو جائیں تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹیسٹ ہوتا ہے نا. یس. اوکے, اگر آپ کے پاس بہت پیسے کم ہوں تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹیسٹ ہوتا ہے نا. یس. اگر کوئی بھی کسی قسم کی چیز آپ سے لوز ہو جائے, کوئی لوڈ ون ڈائی ہو جائے یا کچھ, ایک منٹ میں تھوڑا شیئر کر لوں پھر اس کے بعد, تو یہ ساری چیزیں, یہ سب چیزیں ٹیسٹ ہوتی ہیں, رائٹ؟ اب مجھے آپ لوگوں نے سوچ کے بتانا ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ مجھے بڑا انٹیلیجنٹ آنسر چاہیے کہ ہاؤ از گڈ ہیلتھ
and good and having wealth a test. सारी चीजें अच्छी अच्छी होना, ये सब चीजें, ये टेस्ट कैसे हो गया? क्योंकि वो अल्लाह ताला आपको सारी चीजें देख के देखते हैं कि ये मुझे भूल तो नहीं जाता, दुनिया में ही तो नहीं रह जाता। वेरी गुड। ये किसने बताया हमें? हफ्सा। वेरी गुड, वेरी गुड। एक तरह से इस तरह से भी टेस्ट है। और भी क्या चीज हो सकती है? ये अल्लाह ताला ने इसलिए भी आपको अल्लाह ताला ने आपको फेवर दिया, आपकी हेल्थ, अल्लाह ताला ने आपको फेवर दिए। हाँ जी, ये फेवर है। इसको आपने उसका ख्याल रखना है, तो आपको टेस्ट करते हैं कि आप कैसा ख्याल रखते हो। सही सही। और अब्दुल्ला, आप क्या कहना चाहते हैं? मैं कहता हूँ अल्लाह ताला ये भी देखना चाहते हैं कि अगर आपको लालच ने इधर चीजों का किया, आप वही बार बार और चीजें इसी तरह करो। यस, पर आपको पता है इस तरह से टेस्ट भी होता है ना, इस तरह से भी टेस्ट होता है ना कि जब अल्लाह ताला हमें गुड हेल्थ देते हैं तो फिर हमसे क्वेश्चन किया जाएगा कि आपने गुड हेल्थ को किस चीज में यूज किया था। आपने बस ये कहा कि हाँ मैं बस गुड हेल्थ है अल्हम्दुलिल्लाह, बस ठीक है, मैं इसको सारी वर्ल्डली चीजों में यूज करूं, पर मैंने अपनी गुड हेल्थ की वजह से जो है वो ज्यादा इबादत की थी, ज्यादा अच्छे काम किए थे जिससे अल्लाह ताला राजी हो जाए। क्योंकि जो लोग बीमार होते हैं वो तो फिर उतनी अच्छी ज्यादा चीजें नहीं कर सकते ना, वो तो बेचारे बहुत अपनी उस डिजीज से फाइट कर रहे होते हैं। तो अगर आपके पास गुड हेल्थ है तो ये एक टेस्ट इस तरह से है कि आपने उसको कैसे यूज किया, ठीक है। और गुड वेल्थ जो है वो फिर कैसे टेस्ट हो जाएगी कि आपने उसको भी कैसे यूज किया। कि अगर आपके पास बहुत सारी वेल्थ हो और आप उससे चैरिटी नहीं दो या उन लोगों को नहीं दो जिनको अल्लाह ताला ने कहा है देने को, उनको सपोर्ट करने को, तो वो आपका टेस्ट होता है। तो अगर अल्लाह ताला आपको कम देते हैं तो अल्लाह ताला वो भी आपको एक टेस्ट दे कि आप कितना सब्र करते हो। पर जब आप अल्लाह ताला आपको ज्यादा मनी देते हैं तो अल्लाह ताला ये टेस्ट करते हैं कि आप कितना ज्यादा अल्लाह ताला की खातिर देते हो, है ना। तो इसमें से टफ वाला टेस्ट कौन सा है? ये अगर आप गरीबों को देते हो नहीं, जो आप अल्लाह की राह में कितना देते हो, मेरे ख्याल में। हाँ बिल्कुल, पर ये बात है कि जो टफ वाला टेस्ट है ना वो ये है कि जो जो आपके पास चीजें कम होती है ना तो वो थोड़ा सा आपके लिए टफ तो होता है, वो दुनिया में तो टफ होता है, पर ज्यादा ट्रिकी टेस्ट जो है ना, वो जो जरा कहते हैं ना वो ऐसा वाला पेपर जिससे आप थोड़े से परेशान हो जाए, वो होता है कि आपको ब्लेसिंग मिल जाए। जब ब्लेसिंग मिलती है और आप थैंकफुल नहीं होते और उसको अच्छे तरीके से यूज नहीं करते तो वो ज्यादा बड़ा टेस्ट होता है, क्योंकि उससे फिर आपकी आखिरत खराब हो जाती है। आपको याद है वो हमने इतनी डिटेल में पढ़ा था कि वो जो ओनर ऑफ गार्डन था वो क्या कर रहा था? वो जो जी जी गरूर कर रहा था अपने। बिल्कुल, वो गरूर कर रहा था। उसको अल्लाह ताला ने ब्लेसिंग दी थी ना, तो उसका टेस्ट जो था वो इविल, वो उसके साथ बैड हुआ था या अच्छा हुआ था? उसका टेस्ट कैसा टेस्ट था? बैड। उसका टेस्ट एंड में बैड था, पर शुरू में क्या था? उसको शुरू में अल्लाह ताला ने बताया कि उसको अल्लाह ताला ने ग्रेप्स की बाग दिए, उसके पास डेट पाम ट्रीज थी और वाटर था और सारा कुछ था। तो वो कैसा टेस्ट था? वो अल्लाह ताला ने उसको ब्लेसिंग्स दे के टेस्ट किया था। तो अब हमने ये भी देखना है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें कभी कभी कैसे टेस्ट करते हैं। अल्लाह ताला हमें कभी कभी ऐसे टेस्ट करते हैं कि अल्लाह ताला हमें बहुत सारी ब्लेसिंग्स देते हैं और फिर अल्लाह ताला ये देखते हैं कि हम क्या करते हैं, उन ब्लेसिंग्स को हमने कैसे यूज किया। आपको पता है कि डे ऑफ जजमेंट में हम तब तक आगे नहीं जा सकेंगे जब तक हम इन चीजों का आंसर नहीं करेंगे कि हम लोगों को जो लाइफ दी थी उसको हमने कैसे यूज किया, हमने कैसे मनी अर्न की, कैसे उसको स्पेंड किया, हमने अपने टाइम को कैसे यूज किया। तो इन सारी चीजों का हम आंसरेबल हैं। तो इसलिए ये सारी चीजें जो टेस्ट हैं उसका कम मिलना या ज्यादा मिलना, इन सब के लिए हम आंसरेबल हैं। क्योंकि जो लोग कभी कभी उनके पास कम होती है चीजें तो वो कहते हैं हम स्टील करेंगे, तो ये भी तो उनका टेस्ट था ना, तो उन्हें स्टील करके तो फिर ये कोई रीजन तो नहीं है स्टील करने का, राइट। तो इसलिए इस बात को अंडरस्टैंड करना है कि हमें अल्लाह ताला ने जो सारी ब्लेसिंग दी हुई है, इट्स ऑल अ टेस्ट। फॉर इंस्टेंस, जैसे कि अब आप जिस जगह पे रहते हैं उस जगह में फ्लड आया हुआ है इस वक्त?
यस इस वक्त जहां आप अभी हैं इधर फ्लड है? जी नहीं जी It's a very, इधर it's a का recent test that Allah sent down. COVID-19. This was Yes. all a test. yes COVID-19 is also a test. True मोहम्मद, very good. और earthquake है वो भी नहीं आया हुआ, और कोविड जो है वो आपकी पर्सनल अभी फैमिली के अंदर तो कोई अल्हम्दुलिल्लाह अफेक्टेड नहीं है ना? नहीं तो ये सारी चीजें जो अल्लाह सुब्हान ताला ने आपको इतनी ब्लेसिंग में रखा हुआ है, तो सबसे पहले इस टेस्ट के अंदर हमें पास होने के लिए सबसे पहले क्या करना है? सबसे पहले क्या करना है? सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ताला आपने मुझे इस तरह की आजमाइश से बचा लिया, पर साथ ये टेस्ट है कि अब मैंने इस सिचुएशन में लोगों की हेल्प कैसे करनी है, क्योंकि ये पार्ट तो रहता है ना अभी। तो जब कभी हम ब्लेस्ड हों तो हमने ये देखना है कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी ज्यादा नेमत दी है, उस पर शुक्र करना है और दूसरों की हेल्प करनी है। ठीक है, अच्छा अब हमने कुरान से ताल्लुक के बारे में तो बात कर ली थी कि कुरान जो है वो इसके अंदर हमारा जिक्र है और अल्लाह सुब्हाना ताला की रस्सी है जिससे हम ट्रैक पे रहते हैं। और फिर इस सूरा में बात होती है कि एवरी क्रिएशन हैज अ पर्पस, एवरीथिंग हैज अ पर्पस, है ना? हर चीज का पर्पस है। तो हो सकता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो इंसान बनाया है वो पर्पसलेस हो सकता है ऐसे कि सारी चीजों का पर्पस है, आसमान का, सूरज का, चांद का, हर चीज का पर्पस है, पर ह्यूमंस जो है वो विदाउट पर्पस हो सकते हैं? नो नहीं अच्छा, और मैंने आप लोगों को बताया था कि इस सूरा के अंदर हम ये देखेंगे कि बहुत सारे प्रॉफिट्स जो हैं उनके साथ क्या क्या हुआ और वो बेस्ट रोल मॉडल्स कैसे थे। उसमें एक लॉ आप देखेंगे जो हम इसमें पूरी सारे उसमें पढ़ेंगे, वो ये है कि अल्टीमेटली ट्रूथ जो है वो किसको क्रश कर देगा? फॉल्सहुड को। जो चीज भी गलत है वो चीज फिनिश ऑफ हो जाएगी, और ट्रूथ जो है वो किसकी तरफ से होता है? अल्लाह की अल्लाह की वजह से। तो आज ये दुआ हम कवर नहीं करेंगे बिकॉज मुझे लगता है कि फिर हम लोगों के लिए थोड़ा टाइम लग जाएगा, बिकॉज मैं आप लोगों को कहलवाना भी चाह रही हूँ, तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम इसको करेंगे। पर हजरत इब्राहिम की स्टोरी हमने बहुत डिटेल में देखी थी, रिमेम्बर कि हजरत Yes. इब्राहिम थे, उन्होंने क्या किया था। अब हम लोगों ने जो चीजें हमने सीखी है ना उस स्टोरी को हमने इस पे अप्लाई करना है। ठीक है, सबसे पहले वो सारे लोग जो थे वो क्या करते थे, किस चीज की वर्शिप करते थे? फिल इन द ब्लैंक। वो स्टैच्यूज की Idols. Fake idols. आइडल्स वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, और Gods that were also known as idols. वेरी गुड। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने उनको बताया कि आपने वो उनके साथ आइडल वर्शिप में मसरूफ हो गए, या फिर उन्हें बताया कि आपने आइडल वर्शिप नहीं करनी, वो उनके साथ डिस्ट्रैक्ट? You must avoid idol worship at all costs. यस, वेरी गुड। और उन्होंने जो है वो जो सारे लोग जो थे वो अपने प्ले में मसरूफ थे और डिस्ट्रैक्टेड थे, अल्लाह सुब्हाना ताला को जिक्र नहीं कर रहे थे, वो सिर्फ उन आइडल्स की वर्शिप कर रहे थे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया? उन्होंने उनको सही बात, Idols. यस, फर्स्ट ही टोल्ड देम व्हाट इज राइट। पहले उनको उन्होंने सही बात बताई ना कि आपको डोंट वर्शिप द स्टैचूज, वर्शिप अल्लाह। ऐसे तो नहीं किया ना मोहम्मद कि उन्हें पहले दिन जाके उनके आइडल्स तोड़ दिए, ऐसे तो नहीं किया था। उन्होंने पहले उनको सही बात बताई थी, फिर उन्होंने कहा कि हमने तो बात माननी नहीं है। फिर उन्होंने क्या किया? वो सारे स्टैचूज को डिस्ट्रॉय किया और बड़े वाले को, यस, वेरी गुड। और फिर उन लोगों ने क्या किया? उन्होंने कहा कि हम क्या कर, मैं चाह रही हूँ कि अब सब लोगों की आवाज नहीं आ सक रही और काफी देर से ना जैनब ने बात नहीं की, तो जैनब, मैं चाहती हूँ कि जैनब या फातिमा तो ज़ारा फ्रॉम पाकिस्तान, आप लोगों में से कोई बताए कि फिर क्या हुआ था कि जब उन्होंने फातिमा तो ज़ारा फ्रॉम पाकिस्तान, आर यू अनम्यूटेड? जी जैनब आप बता दें कि जब उन्होंने आइडियल स्मैश कर दिया तो फिर क्या हुआ?
नेक्स्ट डे जब वो जगह के पीपल आए थे तो लोग जब वो आइडल वर्शिप करने गए थे तो पूरा आइडल्स डिस्ट्रॉय थे, सिर्फ सबसे बिगेस्ट आइडल था और उस पे एक्स था। फिर उसमें से एक पर्सन मैन इब्राहिम नाम के उन्होंने आए थे होंगे तो उनको बुलाएंगे और फिर वो पर ज़ैनब उनको पनिशमेंट क्या दी थी? लोगों ने क्या कहा कि अब क्योंकि उन्होंने हमारे आइडल्स तोड़े हैं तो उनको हम क्या करेंगे? लोग एक मशीन की तरह बनाए और सबसे बिगेस्ट फायर बनाए और फिर फायर में टॉस कर दिए। अब लेट्स सी, अब मुझे मैं चाह रही हूँ कि इब्राहिम या मनीहा जो है उनमें से कोई बताएगा कि क्या वो फायर जो थी उसने बर्न किया था? नहीं, बर्न नहीं किया था। क्यों? फायर तो सबको बर्न करती है। फायर को जी इब्राहिम, अल्लाह ताला ने क्या कहा था फायर को? ये हम लोगों ने जब हम जुल्हिज्जा के लिए रिवीजन कर रहे थे तो मैंने आप लोगों को बताया था ना कि अल्लाह ताला ने क्या कहा था फायर को? मैं क्या बताऊं? जी कि वो ठंडी हो जाए। ठंडी हो जाए और क्या बन जाए? सलामती। क्योंकि कभी कभी ठंडक से भी तो आपको चोट लगती है ना। कभी आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ स्वीडन में आपको अगर आप बगैर ग्लव के साथ जाएं और बाहर स्नो हो तो आपको चोट लगती है ना हाथों में। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि उसके लिए ठंडक और सलामती बन जाओ। तो इसका मतलब ये है कि जो लोग अल्लाह सुब्हाना ताला को फोकस बनाते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए सारी चीजें करते हैं, तो बेशक लोग उनको नुकसान देने की कोशिश करें, उनको नुकसान पहुंच जाता है या नहीं? नहीं, उनको नुकसान नहीं पहुंचता। चले इंशाल्लाह अब हम लोग बाकी की चीजें नेक्स्ट टाइम करेंगे क्योंकि हमारी काफी सारी चीजें रहती हैं। और अब आ गया है चैलेंज टाइम। 2 दफा मोहम्मद फर्स्ट टाइम बता चुका है। अब मैं चाहती हूँ कि अब सब लोग खुद से पढ़ लें या मैं पढ़ूं आप लोगों के लिए। चैलेंज टाइम में है यू हैव टू नेम द सूरा। इट्स द लॉन्गेस्ट सूरा ऑफ द कुरान। अच्छा, okay, now let me read it. Longest surah of the Quran. It has the longest ayah of the Quran, and it will come with another surah on the day of judgment as birds or clouds. ये सारी चीजें जो है हिंट किसकी तरफ थी? You are right. Surah Al-Baqarah. Yes. But can anyone name, let's see कि वो स्टार होगा इस दफा चैलेंज का जो ये बताएगा कि वो दूसरी सूरा कौन सी आएगी? अल इमरान। वेरी गुड अब्दुल्ला, वेरी गुड बारकल्लाह फीक। चलें अब you were awesome students and I was very happy कि आप सब लोगों ने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया है। आप इधर से आ जाओ बेटे, आप इधर से आ जाओ। चलें जी, अब हम लोग दुआ पढ़ लेते हैं और we will end the class, ठीक है? I'm sorry, थोड़ा सा मुझे लगता है कि आज कुछ ज्यादा बातें हो गई थी, पर मैंने कोशिश करी थी कि हम लोग जो हैं वो आज ये सूरा कंप्लीट कर लें, पर आई गेस कि जितना हमने कर लिया तो काफी है। और आप लोगों से मुझे क्या चाहिए? लास्ट टाइम मुझे अब्दुल्ला ने होमवर्क रिमाइंड कराया था और अब्दुल्ला आपने होमवर्क नहीं सबमिट कराया था। जिन बच्चों ने होमवर्क सबमिट कराया था, वेल डन, बहुत अच्छा किया था। और मैं अगर वो अगला वीक आ भी गया है, पर मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि मनीहा, इब्राहिम, अब्दुल्ला, हाजरा, वो सब लोग जो हैं वो स्ट्रेट पाथ वाला होमवर्क मुझे जरूर सबमिट कराएंगे, ठीक है? वो ग्रुप के अंदर ही आप लोगों ने शेयर करना है, ठीक है? इंशाल्लाह। चले इब्राहिम, आप ये वाली दुआ पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे हम सबको? इब्राहिम ओके। चले रब्बि जअलनी लक शक्कारा लक ज़क्कारा
لك زفارا لك رحابا لك رحابا لك مزواعا. یہ سکون ہے، مطواعا مطواعا. لك متآوى لك لك مخبتا إليك لك مخبتا إليك أواه منيبا. بارک اللہ، ویری گڈ. اور گرلز میں سے کوئی پڑھانا چاہتا ہے؟ میں ایک منٹ. حاجرہ. ہاجرہ، جی ہاجرہ. رب اجعلني لك شكارا. رب اجعلني لك لك زكارا. لك لك رحابا. لك رحابا لك متوابا أواء. لك لك مخبت إليك لك مخبتا إليك أواها منيبا. منيبا. بارک اللہ، ویری گڈ. رب اجعلنی لک شکارا، اے میرے رب بنا دے مجھے بہت شکر کرنے والا. آمین. آپ سب لوگ بھی آمین کہیں ساتھ ساتھ. لک ذکارا، اپنے لیے بہت ذکر کرنے والا. لک رہابا، آپ سے بہت ڈرنے والا. اور اللہ تعالیٰ سے کون ڈرتا ہے؟ جو کہ اللہ تعالیٰ کی پنشمنٹ سے بھی ڈرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بھی ڈرتا ہے. تو آپ ڈرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہے آپ سے. لَكَ مِطْوَعًا، بہت اطاعت کرنے والا، بہت اوبیڈینٹ بنا دے. لَكَ مُخْبِتًا، بہت عاجزی کرنے والا. اواہا، بہت آہیں بھرنے والا. منیبا، بہت رجوع کرنے والا. آمین. چلیں جی، اور مجھے زبانی کون سنائے گا وہ دوسری والی دعا. میں چاہتی ہوں، اب میں نام لوں گی جو میں چاہتی ہوں، جو بچے ابھی تک نہیں بولے. احمد، زرناب اور امامہ بھی سنا سکتی کیونکہ امامہ کو بھی آتی ہے وہ زبانی دعا. اللہم انی اسألک والی دعا. وہ آج دعا سلائیڈ پہ نہیں ہے. جس بچے کو زبانی آتی ہے وہ سنا سکتا ہے ہمیں. مجھے جی، اللہم انی اسألک سنائیں گے. اللہم انی اسألک لذت النظر الى لذت النظر الى وجهک. لذت النظر الى وجهک الى وجهک والشوق الى لقائک. والشوق الى لقائک. بارک اللہ، ویری گڈ، ویری گڈ زرناب. اے اللہ، میں سوال کرتا ہوں یا کرتی ہوں لذت النظری، لذت دیکھنے کے طرف تیرے چہرے کے اور شوق کے تیری ملاقات کے. آمین. جزاک اللہ خیر. awesome class, awesome students. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو علم میں اور عمل میں بڑھائے اور آپ لوگوں کو ایسا بنا دے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہم وفقنا. آمین. اور جو بچے جنہوں نے ہوم ورک لاسٹ ٹائم نہیں کیا وہ بھی کرنے کی کوشش کریں. اٹ واز جسٹ اے میٹر آف 5 minutes. ڈو دیٹ. اور جو شیئر کرنا ہے وہ بھی ضرور شیئر کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں سے قبول کرے. آمین. اور اینٹی غفلہ پلان جو ہے وہ آپ لوگوں نے شیئر کرنا ہے اپنا. میں سلائڈ شیئر کر دوں گی. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.